अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं जी सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का व्लॉग स्टार्ट करें हैं जी बच्चों से। अच्छा, ये रमज़ान से पहले का क्लिप है। ये बच्चा आया था मुझसे मिलने के लिए, कराची से आया था और इसका नाम है हुसैद। और ये जो ब्राउन सूट में है, जिसने ब्लू कोट पहना हुआ है, ये वाला। और ये स्पेशली मेरे व्लॉग के लिए आया है कि मैंने भी व्लॉग में आना है। तो आज हमारे घर आए हुए थे, ये हमारे रिलेटिव्स हैं, तो हमारे घर आए थे, तो इसलिए मैंने कहा चलो मैं ना आपका व्लॉग बनाती हूँ। जब स्पेशली बच्चे मुझे कहते हैं ना, तो मुझे बहुत खुशी होती है कि मुझे बड़ी एज के बंदे तो देखते ही हैं और उसके साथ साथ बच्चे भी देखते हैं और मुझे पसंद भी करते हैं। तो आज का व्लॉग जो है हम हुसैन से स्टार्ट करते हैं। और बच्चों के साथ ना घर में रौनक भी बहुत होती है। तो ये थोड़ी देर के लिए ही हमारे घर आए थे, पहले इनके घर शादी थी तो मैं भी वहाँ पे गई हुई थी, तो आज ये लोग आए हैं। तो मैंने कहा चलो मैं व्लॉग भी बना लेती हूँ। और हुसैन अभी मुझे हो सकता है देख रहा हूँ, तो कैसे हो आप? पढ़ाई कैसी जा रही है आपकी? और अब ये लोग कराची वापस चले गए हैं। जब ये आए थे ना, तो उसके दूसरे तीसरे दिन उन्होंने चले जाना था वापस कराची, तो अभी ये लोग वापस चले गए हैं। तो फिर अपना व्लॉग स्टार्ट करते हैं, जाते हैं अपने व्लॉग की तरफ। तो अभी मैंने नमाज़ पढ़ी है और उसके बाद मैं किचन में आई हूँ इफ्तारी की तैयारी करने के लिए। और आज मैंने ना आपके साथ बहुत बहुत ही ज़रूरी बात शेयर करनी है। अच्छा, मैंने एक दफ़ा वजीफ़े का ज़िक्र किया था, तो उसके बाद मुझसे इतने लोग वजीफ़े का पूछते हैं कि आपने कौन सा वजीफ़ा किया था, हमें भी बताएं। तो मैंने सोचा कि आज ना मैं आपके साथ अपनी रूटीन भी शेयर करती हूँ और अपना वजीफ़ा भी शेयर करती हूँ। अच्छा, वजीफ़ा तो मैं आपको बता दूँगी, लेकिन उससे पहले मैंने ना आपसे कुछ बातें करनी है। बातें ये हैं कि आप ना जब भी अपने अल्लाह से कुछ मांगे, वजीफ़ा करते हैं, दुआ करते हैं, तो आप दिल से करें, आप यकीन रख के मांगें। अब देखें, जैसे कि परिंदे हैं, वो सुबह निकलते हैं, यानी वो अपने खालिक और मालिक पर पूरा यकीन रखते हैं, पूरा इत्मीनाद करते हैं। परिंदे हर सुबह अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं, वो निकलते हैं और शाम को पेट भर कर वापस लौटते हैं। तो उनका ये कामिल यकीन होता है और उनको ना कोई फ़िक्र नहीं होती कि कल की रोज़ी का क्या बनेगा। वो अर्ज़ नहीं करते, वो किसी से मांगते नहीं हैं और ना अगले दिन के लिए जमा करते हैं। वो ना आइंदा कल के लिए परेशान होते हैं और ना ही उन्हें कोई मुस्तकबिल का गम होता है दिल में। वो अपने रब की तस्बीह करते हैं, रोज़ अपने रब से नया रिज़्क पाते हैं और खूब मज़े से उठते हैं और परवाज़ भरते हैं। तो हम इंसानों का भी यही है, अगर हम अल्लाह पाक पर पूरा यकीन रखेंगे, पूरे यकीन से हम लोग चीज़ मांगेंगे, तो वो हमें क्यों नहीं अता करेंगे। तो हर वजीफ़े से, हर दुआ से पहले आपका ये कामिल यकीन अल्लाह पाक पर होना बहुत ज़रूरी है। जैसे परिंदे अल्लाह पाक पर यकीन रखते हैं, काश इंसान भी अल्लाह ताला पर यकीन करने वाला बन जाए। यकीन होगा तो तवक्कुल नसीब होगा और तवक्कुल होगा तो फिर ही परवाज़ होगी। और अल्लाह ताला के भरोसे पर बड़े बड़े काम, बड़े बड़े फ़ैसले, बड़े बड़े कारनामे, बड़ी बड़ी नेकियां और बड़ी बड़ी फतूहात हासिल होती हैं। और अपने अल्लाह के साथ ना अपना रिश्ता ऐसे मजबूत कर लें कि आपको किसी और के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत ही ना पड़े। अब मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगी। अब आप लोग कहेंगे वजीफ़ा तो बता ही नहीं रही। मैं वजीफ़ा बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं ये बातें इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अगर आप लोग को यकीन रख के चीज़ नहीं मांगेंगे, ज़ाहिर सी बात है, अल्लाह पाक पर सबको यकीन है। लेकिन अगर आप जब दुआ मांगेंगे, तो आपको दिल में ये शक नहीं होना चाहिए कि नहीं मेरा काम नहीं होगा, पता नहीं होगा या नहीं होगा। ये बातें आपने अपने दिल में नहीं लानी। आपने वजीफ़ा करना है, दुआ मांगनी है और आपने दिल में बस यही कहना है कि मेरा काम होगा, हर हाल में होगा। मैं अपने अल्लाह से मांग रहा हूँ, तो ज़ाहिर सी बात है, अपने अल्लाह के आगे जब आप हाथ फैला रहे हैं, उससे मांग रहे हैं, और वो तो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है, तो आप जब उससे मांगेंगे तो वो कैसे आपकी दुआ को रद्द कर देगा, कैसे आपकी दुआ नहीं सुनेगा। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले तो आपने 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी है और उसके बाद आपने वजीफ़ा करना है, ठीक है ना। जो भी काम करना हो, कोई भी वजीफ़ा आप कर रहे हो, कुछ भी हो, लेकिन सबसे पहले ज़रूरी नमाज है। 5 वक्त की आप नमाज़ पढ़ें, उसके बाद आप अपने अल्लाह से दुआ करें, हर नमाज के बाद दुआ करें। और इस्तग़फ़ार बहुत ज़रूरी है, इस्तग़फ़ार करें। और इसके बाद अभी आती हूँ मैं अपनी स्टोरी के ऊपर। ये आज से ना कोई हो गया 10-11 साल पहले की बात है। जब मैंने आपको बताया था, मैं अपने रिश्ते की स्टोरी आपके साथ शेयर की थी, तब भी मैंने ये आपको बताया था कि मेरा रिश्ता नहीं हो रहा था।
تو میں نے بہت اللہ پاک سے دعائیں کی، بہت روئی، پہلے تو میں نے بہت سے لوگوں سے باتیں کی کہ آپ جاؤ بات کرو، ایسے کرو۔ تو میں جن لوگوں سے بات کرتی تھی نا، کوئی ایک بندہ بھی نہیں ہے جس نے نا میرے سسرال میں آ کے یہ کہا ہو کہ آپ لوگ وہاں سے کر لیں۔ میرے منہ پہ میرے ہوتے تھے اور یہاں آ کے بدل جاتے تھے سب۔ وہ یہی کہتے تھے کہ نہیں نہ کریں، یہ ہے وہ ہے، تو اس طرح کی باتیں کرتے تھے۔ تو مجھے جب پتہ چلا نا سب کی باتیں، ظاہر سی بات ہے آج کل باتیں کہاں چھپتی ہیں، پتہ چل ہی جاتا ہے۔ جب مجھے سب کا پتہ چلا تو میں نے کہا نہیں، میں کسی سے اب نہیں کہوں گی، بس میں دعا کروں گی۔ اس کے بعد موبائل میں نے یوز کرتی تھی، لیکن میں نے کوئی سانگ سننا، کوئی میوزک سننا، سب کچھ میں نے چھوڑ دیا تھا۔ میں ہر وقت استغفار کرتی تھی، درود شریف پڑھتی تھی اور 5 وقت کی مکمل نماز پڑھتی تھی، تہجد پڑھتی تھی، اور اس کے بعد میں وظیفہ کرتی تھی۔ اور وظیفہ جو ہے وہ یہ ہے کہ نماز عشاء کے بعد جب آپ لوگ نماز عشاء پڑھیں گے، اس کے بعد آپ نے دعا کر لی، اس کے بعد آپ نے 12 دفعہ پڑھنا ہے درود شریف۔ اس کے بعد آپ نے 1200 دفعہ پڑھنا ہے یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع۔ یہ آپ نے 1200 دفعہ پڑھنا ہے۔ تسبیح پہ پڑھ لیں یا کاؤنٹر پہ کاؤنٹ کر کے آپ نے 1200 دفعہ پڑھنا ہے، اور اس کے آخر میں پھر آپ نے 12 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اور آپ کو کوئی بھی درود شریف آتا ہے، درود ابراہیمی آتا ہے، کوئی اور درود شریف آتا ہے، آپ نے وہ پڑھ لینا ہے۔ پہلے بھی 12 دفعہ پڑھنا ہے اور اینڈ پہ بھی 12 دفعہ پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے اللہ پاک سے رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے، اور آپ دیکھیے گا آپ یہ عمل کریں گے، اور جیسے ہی یہ 12 دنوں کا عمل ہوتا ہے، اور ضروری نہیں ہے 12 دن کے اندر ہی آپ کا کام ہونا ہے، جب تک آپ کا کام نہیں ہوتا آپ پڑھتے رہیں۔ اور یہ بات صحیح ہے کہ 12 دن کے اندر کام ہو جاتا ہے۔ میں نے 1 ہفتہ پڑھا تھا اور 1 ہفتے کے اندر ہی میرا رشتہ ہو گیا تھا۔ یا بدیع اللہ پاک کا صفاتی نام ہے، اور اس کے معنی ہے پھر سے پیدا کرنے والا، دوبارہ سے پیدا کرنے والا۔ تو اس عمل کو آپ نے 12 دن مکمل کرنا ہے، اور دیکھیے گا 12 دن کے اندر ہی آپ کا کام انشاءاللہ ہو جائے گا۔ یہ ہر کام کے لیے آپ لوگ کر سکتے ہیں، رزق کی تنگی کے لیے، کوئی اور پریشانی ہے، ویزا لگنا ہے، شادی ہونی ہے، رشتہ نہیں ہو رہا، کاروبار میں کوئی مسئلہ ہے، چینل میں کوئی مسئلہ ہے، جس چیز کا مسئلہ ہے آپ لوگ یہ وظیفہ ضرور آپ لوگوں نے کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آج جمعرات ہے، جمعے کی رات ہے، جمعرات کا دن ہے، اور رات جو ہے وہ جمعے کی ہے۔ تو آج سے کل رمضان المبارک کا پہلا جمعہ ہے، تو آج سے میں بھی یہ وظیفہ سٹارٹ کرنے لگی ہوں اپنے کسی مقصد کے لیے، کسی کام کے لیے، اور اب میں نے سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں، تو ہم سب مل کے یہ وظیفہ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ شیئر بھی کریں گے کہ ہمارا کام ہوا یا نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا۔ اور کسی بھی انسان پہ میں پھر سے کہہ رہی ہوں، کوئی امید نہیں رکھنی ہے، آپ نے بس اپنے اللہ پر امید رکھنی ہے، یقین رکھنا ہے، اور یہ وظیفہ کرنا ہے، انشاءاللہ ہم سب کا کام ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ میں نے ایک دفعہ اپنے رشتے کے لیے کیا تھا، اور دوسری دفعہ جب میری سسٹر نا اپنے سسرال میں تھی تو اس کا بہت مسئلہ تھا، وہ نہیں آ سکتی تھی یہاں پہ، اور اگر یہاں پہ آ جاتی تو ہم لوگ اس کا ہسبینڈ اسے بہت زیادہ مارتا تھا، وہ وہاں پہ رہ نہیں سکتی تھی۔ تو یہ تھا کہ اگر وہ یہاں آ جاتی تو یہاں پہ بھی وہ آرام سے آ جاتے تھے اور لے جاتے تھے۔ تو ہم نے یہ وظیفہ کیا تھا، اور میری سسٹر سسرال سے آ بھی گئی، اور اللہ پاک نے ایسا وسیلہ بنایا کہ ہم لوگ یہاں سے چلے بھی گئے، اور وہ لوگ وہاں پہ آ بھی نہیں سکتے، کچھ بھی نہیں کر سکتے وہ لوگ۔ تو امی اور میری سسٹر نے بھی یہ وظیفہ کرتی ہیں، اور اکیلی رہتی ہیں، کوئی کچھ نہیں کہتا، نہ کسی سے ڈر ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس پہ آپ نے یقین رکھنا ہے، یقین رکھ کے پڑھیں گے تو آپ کا ہر کام ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ اور میری یہی دعا ہے کہ اللہ پاک سب کی جائز خواہشات کو پورا کرے، میری بھی اور آپ سب کی بھی۔ تو بس یہ تھا آج کا ولاگ، امید ہے جی آپ سب کو اچھا لگا ہوگا۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور اپنا ایکسپیرینس ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اور آج جمعے کی رات ہے تو ہم نے خوب عبادت کرنی ہے اللہ پاک کی، ایک ہی مہینہ ہے جو کہ ہم نے عبادت میں گزارنا ہے اللہ پاک کی، اور ہم اس مہینے کے علاوہ بھی ہم نے اللہ پاک کی عبادت کرنی ہے، لیکن یہ بہت خاص ہے۔ تو جتنا ہو سکے قرآن پاک کی تلاوت کریں، اللہ کا ذکر کریں، نماز ٹائم پر پڑھیں، تراویح پڑھیں۔ تو بس یہ تھا آج کا میرا ولاگ، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، میری امی کو یاد رکھیے گا اپنی دعاؤں میں، اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، ٹھیک ہے جی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔